السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، جس طرح کہ سورۃ الفاتحہ کا ترجمہ پنجابی اشعار میں آپ کے پیش خدمت کر دیا ہے، آج میں انشاءاللہ الرحمن سورۃ البقرہ کا آغاز کر رہا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نال مبارک نام اللہ دے، کام بناون والا، وڈیاں موراں والا سائیں، رحم کماون والا، الف لام میم، الف لام تمیم مقطع پر از راز خدائی، ظاہر مطلب دسیا نائی، حکمت خاص رکھائی، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ ایک کتاب خدا دی طرفوں، قرآن جڑا ہے نا، ایک کتاب خدا دی طرفوں، جس وچ شک نہ رائی، جڑے ڈرن خدا تھی لوکو، انہاں لئی ہدایت آئی، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ جو ایمان لے آون غیبی، قائم کرن صلاۃ، جو ایمان لے آون غیبی، قائم کرن صلاۃ، ساڈے دتے وچوں ہی دیندے رہن ہمیش خیرات، والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ھم یوقنون۔ بھی ایمان لے آون اوپر جو کچھ نازل ہویا، بھی ایمان لے آون اوپر جو کچھ نازل ہویا، تیری طرف نالے تو تھی پہلا نازل ہویا، بھی روز قیامت اتے، بھی روز قیامت اتے، کرن
यकीन प्यारे नाले और रोज क़यामत उते करन यकीन प्यारे रहमत पाक खुदा दी पारों ओ करसन पाक नजारे उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून ओही है न हिदायत उते रब अपने दी पारों ओही है न हिदायत उते अपने रब दी पारों नाले पै पलाई पावन नाले पै फला पावन नाले पै कामयाबी पावन ओसा आली दरबारों इन्नल्लज़ीन कफरू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून बेशक जेड़े काफर होए सुन ले बेशक जेड़े काफिर होए बदनसीबां वाले है बराबर उन्ना ऊपर क्या गोरे क्या काले तुसी डराओ ना डराओ बिल्कुल इको जिहा तुसी डराओ ना डराओ बिल्कुल इको जिहा ओ कदी ना ईमान लियावन है वतीरा इयो जिहा ख़तम अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावा व लहुम अज़ाबुन अज़ीम अल्लाह कीती मोहर उन्हां दे दिल ते नाले कन्ना उत्ते अल्लाह लाई मोर उन्हां दे दिल ते नाले कन्ना उत्ते नाले पर्दा गफलत दा पाया उन्हां दियां अखां उत्ते नाले अजाब बनाया मुजब चाल उन्हां दी नाले अजाब बनाया उन्हां लई मुजब चाल उन्हां दी
बच के किवें ओ जावन उस थी, बच के किवें ओ जावन उस थी, जालम दी मजाल उन्हां दी, नाले अजाब बनाया मुजब चाल उन्हां दी। बच के किवें ओ जावन ओ तो ओ की मजाल उन्हां दी। वमिनन नासी मन यकूलु आमन्ना बिल्लाह व बिल यौमिल आखिर वमा हुम बिमुमिनीन। बाज लोकी ऐसे ने जो कहन ईमान ले आए, बाज लोकी ऐसे भी ने जो कहन ईमान ले आए, नाल खुदा दे रोज क़यामत नाले जेड़ा आए। दर हकीकत ओ नहीं मोमिन बल्कि जालिम होए, मुंह विच पान अंगूठे सारे। उस दिन की होना, मुंह विच पान अंगूठे सारे, ते उस दिन नादम होए।